अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जनाब मैं उस जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे पुख्तनों का ग्रैंड जिरगा होने वाला है, जहाँ पर कल 4 बच्चों की शहादतें हुई हैं। और इस सिलसिले में एक छोटी सी बात आप लोगों को कन्वे करना चाह रहा हूँ कि इन पर उन लोगों ने किलिंग की है जिनको हम टैक्स देते हैं इसलिए कि ये हमारे इस इलाके में अमन कायम करें, लेकिन उन्होंने इस बच्चे की ये जो जूते हैं और इनका ये खून है और यहाँ पर ये जो खौल पड़े हुए जिससे उनको गोलियां मारी गई हैं, ये उनके अमन कायम करने का एक जिंदा सबूत है, जिनको हम सालाना 23 अरब रुपए पेमेंट करते हैं। वो मेरी इस धरती में इस किस्म का अमन कायम कर रहे हैं। और ये इतने लोग जो बगैर असलहे के यहाँ पे मौजूद हैं, जैसे दश्त में मौजूद है जहाँ कोई न दरख्त है, न पानी है, न कोई इनके सर पे छत है, शदीद गर्मी है, और इस हालत में ये मौजूद है। क्या दहशतगर्द मेरे ये बच्चे हैं? ये सवाल आपके जिम्मे छोड़े जा रहा हूँ। सियासी गुंदों मशरान दी जिसमें हम तो मुख्तलिफ जिले तो मुख्तलिफ पेशों मशरान रागली दी या जिसमें हम स्वानान रागली दी तो बताते ज़रूरत तला सलाम कामा सलाम अलैकुम मोहतरम अली राजू का जरगे द तरतीबात पे हक लबांदे ज़ाया उधर ज़रूरी पैगाम وزوانانو تخصصی لرما باید پاغه باندې زمونږ سره د حمایت او عمل وکړي. ډېر محترمو زمونږ سره دلته په دې پنډال کې د عوامي نېشنل ګوند ډېر درانه مشران د میاں افتخار حسین په قیادت کې موجود دي. زمونږ سره دلته د جمعیت علماء اسلام قیادت موجود دی. زمونږ سره دلته د پاکستان تحریک انصاف قیادت په دې پنډال کې موجود دی. زمونږ سره په دې جرګه کې په دې پنډال کې اوس دلته د مزدور کسان پارټي قیادت موجود دی. زمونږ سره دلته د نیشنل پارټي پښتونخوا وحدت قیادت موجود دی. زمونږ سره دلته د پښتونخوا ملی عوامی ګوند قیادت په دې پنډال کې موجود دی. زموږ سره په دې پنډال کې د پښتونخوا نیشنل عوامي پارټي قیادت موجود دی. زموږ سره په دې پنډال کې د پیپلز پارټي کریم ټونډي صاحب موجود و احمد کریم. زموږ سره په دې جرګه کې د قومي وطن پارټي قیادت موجود دی. زموږ سره په دې جرګه کې د نیشنل ډیموکریټک موومنٹ قیادت موجود دی. زموږ سره په دې پنډال کې د جماعت اسلامي قیادت موجود دی. زموږ سره په دې پنډال کې د آل قبایل لوی جرګې مکمل قیادت موجود دی. زموږ سره د تحریک زموږ سره تحریک انقلاب قیادت نعیم شاهین صاحب او د ملګری موجود دي. زموږ سره د واک تحریک تکړه خواندې قیادت موجود دی. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।